अनजाने मेहमान बलाए जान साबित होते हैं, इनसे बचना चाहिए। मेरे कत्ल के इल्जाम में तुम यहाँ से निकाले भी जा सकते हो। मैंने सुना है कि यहाँ के नेटवर्क के लिए तुम बहुत अहम बल्कि नागुज़ीर हो। तुम्हारी मौत को कत्ल नहीं हादसा करार दिया जाएगा। इलेक्ट्रोलाइजर के जरिए मरने वाले की हालत वही होती है जो बर्की झटके से मरने वालों की हुआ करती है। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी इलेक्ट्रिक शॉक की कहानी सुनाती है। यह हमारा एक जदीद तरीका है। मैं अंदर ही अंदर से लर्ज कर रह गया। क्या यह दरिंदगी नहीं है? पाकिस्तान में शायद हर शख्स हमारे खून का प्यासा है। ऐसे दरिंदों को इन्हीं की जुबान में समझाया जा सकता है। इन पर नसीहत, तलकीन और असूलों का कोई असर नहीं होता। मैं भी पाकिस्तानी हूँ। मेरे सामने तुम ये सब कह रहे हो, तुमने मजबूर कर दिया। वैसे भी अब तुम पाकिस्तानी हो ना अमरीकी। वो बोला, मेरी कौमियत के बारे में तुमने ये फैसला कैसे कर लिया? मैंने चौंक कर सवाल किया। ग्रीन कार्ड हासिल करने के आरज़ूमंद हो, इसलिए पाकिस्तान से अपनी वाबस्तगी खत्म कर चुके हो। ग्रीन कार्ड नहीं मिला, इस वजह से अभी अमरीकी भी नहीं हो। जल्द फैसला करो। मैं तुम्हारे साथ इन बेसुरोपा बातों में ज्यादा वक्त बर्बाद नहीं कर सकता। उसे अंदाजा हो गया कि मैं गुफ्तगू को तूल देकर वक्त हासिल कर रहा था। हकीकत भी यही थी कि बज़ाहिर उससे गुफ्तगू में मसरूफ होने के बावजूद मेरा ज़हन बहुत तेजी के साथ काम कर रहा था। मेरे लिए उसका रवैया काबिल फहम था। वो अपनी दानिश में मुझे डरा धमका कर अपनी राह पर लाने की कोशिश कर रहा था। अगर मैं किसी मुज़ाहमत के बगैर उसके मुतालबात को तस्लीम कर लेता तो उसके शकूक व शुबहात खत्म होने के बजाय मजीद गहरे हो सकते थे। इस बहस और मुज़ाहमत का दूसरा फायदा यह हुआ कि उसके हथियार मेरी नजरों में आ गए। किसी इंसान के जिस्म में खून को बहुत धीरे धीरे खुश्क करके मारने का हैवानी तसव्वुर बहुत वहशतनाक था, मगर वो बड़ी ढटाई से उसका एतराफ़ कर चुका था। इसका फ्लैट में बज़ाहिर संगीन सूरत हाल से दो चार होने के बावजूद मुझे ये इत्मीनान था कि अव्वल खान मेरी वहाँ आमद के प्रोग्राम से बाखबर था। कुछ बाइद नहीं था कि उसके दो चार आदमियों ने मेरे पहुंचने से पहले इन इतराफ में मंडलाना शुरू कर दिया हो और इस वक्त मेरी वापसी का इंतजार कर रहे हो। वो किसी नागानी सिचुएशन में मेरे मददगार साबित हो सकते थे। अगर मुझे तुम्हारे इरादों का इल्म होता तो मैं भूल कर भी इधर का रुख नहीं करता। मैंने उसके जवाब में अफसुर्दगी से कहा, तुम मुझ जैसे अजनबी पर एतमाद करके धोखा खाने के लिए तैयार नहीं हो, मगर मैं तुम पर भरोसा करके धोखा खा चुका हूँ। कैसा धोखा? मैंने तुम्हें क्या धोखा दिया? उसने चीख कर मुझे घूरा। तुमने मुज़ाकरात के बहाने मुझे यहाँ बुलाया और अब पुरतशद्दुद बाज पुरस पर तुले हुए हो। वो पहली बार हंसा। कभी कभी शिकारी अपने फैलाए हुए जाल में खुद फंस जाता है। गनीमत है कि तुम्हारे खजान रसीदा होंठों पर हंसी की झलक नजर आई। इसका मतलब है कि तुम्हारा दिल बिल्कुल भी पत्थर नहीं है, इसमें माकूलियत भी पाई जाती। अपने बारे में हर बात बताते चले जाओ, मुझे बहुत माकूल पाओगे। मैं टेप रिकॉर्डर नहीं हूं कि तुम बटन दबाओ और मैं मकनातीसी फीते में पोशीदा हर साजो आवाज को उगलना शुरू कर दूं। सवाल करो, मैं जवाब दूंगा। पहले मैं तुम्हारा नाम, असली नाम जानना चाहूंगा। वो दोबारा सोफे पर बैठ गया। जमाल दस्ती। मैंने अपने ज़हन में तरतीब दिए हुए मंसूबे के मुताबिक कहा। वो नाम सुनते ही ओबरान चौंक पड़ा और इस्तिफामिया लहजम बोला, कर्नल जमाल दस्ती। बिल्कुल वही। मैंने उसकी तायीद की और हैरत से पूछा, तुम मेरे पूरे नाम से कैसे वाकिफ हो गए? बहुत कम लोग ये जानते हैं कि मैं कभी फोर्सेस में था। सिंध के चीफ सेक्रेटरी की ब्रीफिंग में तुम भी शामिल थे, उसने बताया। ओह, मैं बेख्तियार बोल पड़ा। इस ब्रीफिंग से तुम्हारा क्या ताल्लुक था? हम अपने मफादात पर हर वक्त गहरी नजर रखते हैं। वहाँ डैनी के बारे में खासी बातें हुई थी, तुमसे भी कुछ कहा गया था। तुम इतने ज्यादा बाखबर हो तो तुम्हें यह भी मालूम होना चाहिए कि हम सेक्रेटरी समेत किसी भी सरकारी ओहदेदार को जवाबते नहीं है। जो कुछ कहा गया था वो सुनकर भुला दिया गया। क्या यह हकीकत है कि तुम्हारा ताल्लुक स्पेशल टास्क फोर्स से है? उसने बेएतबारी से पूछा। एक तरफ बाखबर होने की दावा कर रहे हो, दूसरी तरफ ये सवाल। आखिर तुम मुझसे क्या चाह रहे हो? मैंने जिद चाह जाने वाली बेजान सी हंसी के साथ पूछा। सब कुछ जानने के बावजूद यकीन नहीं आ रहा। वो उस लहजा में बोला, STF वालों की शोहरत तो ये है कि वो मर जाते हैं लेकिन जुबान नहीं खोलते, और तुमने बहुत आसानी के साथ अपने राज पर से पर्दा उठा दिया। ये बात मुझे उलझन में डाल रही है। मैंने तुम्हें अपना अधूरा नाम बताया, दीगर नताइज तुमने खुद अखज़ किए हैं और तुम इनकी तायद भी तो कर रहे हो। उसने मुझे याद दिलाया। मजबूरी है, मैं निशाने उचका कर कहा। इनकार करता तो तुम तस्लीम न करते। बस ये याद रखना कि ये राज मेरे और तुम्हारे दरमियान रहेगा। कहीं और STF का नाम सामने नहीं आएगा। ये गुफ्तगू रिकॉर्ड हो रही है, रिकॉर्डिंग का टेप किसी ना किसी की तहवील में जाएगा। मैं इस राज को अपनी जात तक महदूद रखने का वादा नहीं कर सकता। ऐसा बंदोबस्त तो कर सकती हो कि इस बारे में मुझे ज्यादा न कुरेदा जाए। मैंने तायद तलब लहजे में पूछा। फिलहाल एहतियात की जाएगी जब तक तुम पाकिस्तान में हो। यह बात हमारे हक में होगी कि मेरे और तुम्हारे मरासम के बारे में किसी को पता न चले और तुम मेरे लिए खामोशी से काम करते रहो। तुम मुझसे क्या काम लेना चाहते हो? मैंने उसके स्पाट और चमकीली आंखों में झांकते हुए सवाल किया।
कोई भी काम हो सकता है। फिलहाल ये असूली समझौता है, तुम मेरे लिए काम करोगे और मैं तुम्हारे मफाद का ख्याल रखूंगा। तुम बार बार फिलहाल का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हो, क्या इसका कोई खास मकसद है? यह लफ्ज तुम्हारी खुशकिस्मती की कलीद है। उसे जोर देकर कहा, जब तक तुम पाकिस्तान में हो हर बात सिगाए राज में रखी जाएगी। अमेरिका पहुंचते तुम आजाद हो जाओगे। तुम्हारी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में दुनिया को मालूम हो जाएगा कि स्पेशल टास्क फोर्स के वजूद और मकासद के बारे में पाकिस्तान हमेशा झूठ बोलता रहा है। तुम देखना कि अमेरिकी प्रेस की तरफ से तुम्हारे सवाने के लिए लाखों डॉलर की पेशकश आएगी। किताब यूं हाथों हाथ ली जाएगी कि तुम उसकी रॉयल्टी से अरबपति बन जाओगे। दुनिया भर में पाकिस्तान के खुफिया अज़ाइम के बारे में हर वक्त कुछ न कुछ नाकाबिले यकीन कहानियां गर्दिश करती रहती हैं। लोग इनके बारे में जानना चाहते हैं, मगर कहीं कोई मवाद दस्तयाब नहीं है। तुम्हारे सवाने इस मौजू पर एक मुस्तनद दस्तावेज मानी जाएगी। चाहे तुम मुझसे यही काम लेना चाह रहे हो, मुझे जल्द अज जल्द यहाँ से अमेरिका की तरफ निकल जाने का मौका फराहम करोगे ताकि अगले मराहिल पर काम शुरू हो सके। नहीं, फिलहाल ये सानवी मंसूबा है। मैं फिलहाल कह रहा हूँ, आज का अहम तरीन काम डैनी की तलाश है। तुमको मैं $2 मिलियन नहीं मुंह मांगा इनाम दिलवाऊंगा। बस उस खबीज का सुराग लगा दो। मैं घर से ये सोच कर नहीं आया था कि ओब्रायन से STF के बारे में कोई बात करूंगा। अपने बारे में मैंने किसी मुनासिब मौका पर किसी भी सरकारी एजेंसी का नाम इस्तेमाल करने का फैसला किया हुआ था। मुझे लग्ज़ी सिर्फ ये हुई कि जब उसने मेरा नाम पूछा तो मैंने खतरा महसूस करते हुए जमाल दस्ती का नाम इस्तेमाल कर डाला, जो अव्वल खान ने मुझे दिया था। सबब यह था कि इस नाम पर मेरा जाली शनाख्ती कार्ड भी मौजूद था। ओब्रायन किसी शुबे का इजहार करता तो मैं उसे शनाख्ती कार्ड दिखा सकता था। हुआ ये कि ओब्रायन के लिए मेरा मफरूजा नाम नया नहीं था। इस हैसियत से मैं एक सरकारी इजलास में शिरकत कर चुका था। ओब्रायन इस खुफिया इजलास की पूरी रूदात से बाखबर था। मेरे ना चाहने के बावजूद इस मरतबा फिर मेरा नाम STF से नती हो गया था। मैंने ओब्रायन उर्फ ओबी को जवाब में कहा, डैनी सिर्फ तुम्हारा नहीं मेरा भी मसला है। $20 लाख की रकम हकीर नहीं होती। सच पूछो तो मैं किसी नुमाया सिले के बगैर पसे पुश्त रहकर कुछ तो खून करने से उकता गया हूँ। ग्रीन कार्ड और $20 लाख जेब में हूं तो मैं दुनिया के किसी पुरस्कून इलाके में अपना घर बसा दूं। STF अपने आदमियों की सख्त जानी, बेलोसी और वफादारी के लिए शोहरत रखती है। वो लोग बदतरीन तशद्दुद सहकर मर जाते हैं, अपनी फौज पर आंच नहीं आने देते। मुझे हैरत है कि इनके दरमियान तुम जैसे खुद परस्त और खुद गर्ज लोग भी मौजूद हैं। फौज के लिए पहले मैं भी वैसा ही था जैसा तुमने सुना है, लेकिन अब ये यकसानियत खलने लगी है। मैंने अपने लिए जवाब पैदा करते हुए उसे बताया, ये उकताहट हर इंसान पर कभी ना कभी गालिब आती है। मगरिब में इसे मिडिल एज क्राइसिस कहा जाता है। मुझ पर यह कनूतियत जरा कबल अज वक्त तारी हो रही है। तुम डैनी के लिए वाकई इस कदर परेशान हो जितना जाहिर कर रहे हो? उसका अगला सवाल चौंका देने वाला था। मैंने सर उठाया तो वो गौर से मेरी तरफ देख रहा था, शायद इससे भी ज्यादा। मैंने किसी तवक्कुफ के बगैर उसे जवाब दिया, जेब में $2 मिलियन आ जाए तो कोई ना कोई एजेंट कुछ रकम लेकर ग्रीन कार्ड का बंदोबस्त करा सकता है। वैसे भी डैनी की गिरफ्तारी में मदद देने वाले के लिए अमेरिकी शहरियत, तहफ़्फ़ुज़ और दूसरे फ़वाइद शामिल किए गए हैं। $2 मिलियन के साथ ये सब सहूलतें भी मिल जाएंगी। मुझे तुम्हारी बात मानने में अब भी तरद्दुद है। उसने गहरा सांस लेकर कहा, ना मानो और मुझे अपने ब्लड इलेक्ट्रोलाइजर पर लगा दो। पर्दा गैब से कुछ ज़हूर में ना आया तो तुम्हें मेरी ज़ात से छुटकारा ज़रूर मिल जाएगा। तुम इस ब्रीफिंग में अपनी फोर्स के स्टेशन कमांडर अव्वल खान के साथ शरीक हुए थे। कहा जाता है कि सरकारी हल्कों में वोट डैनी का दस्तरास्त है। अगर तुम अव्वल खान से इतने करीब हो तो तुम्हें डैनी के बारे में भी काफी बाखबर होना चाहिए। उसकी मंतक खासी वजनी थी। चीफ सेक्रेटरी की ब्रीफिंग में हम दोनों एक साथ जरूर शरीक हुए थे, मगर हमारे दरमियान ज्यादा हम आहंगी नहीं है। यूं समझ लो कि अव्वल खान मुझसे छुटकारा हासिल करना चाहता है, मगर मैं अपनी कोशिशों से उसके सर पर मुसल्लत हूँ। तुम कितने अरसे से उसके साथ हो? ओब्रायन के अगले सवाल पर मैं गड़बड़ा गया। मुश्किल चंद हफ्ते ही हुए होंगे। मैंने कर्नल जमाल दस्ती के बने हुए अपने STF के कार्ड की तारीख याद करते हुए जवाब दिया। अव्वल खान को डैनी के बारे में मेरे तजस्सुस से चिढ़ है। मेरा ख्याल है कि डैनी उसके लिए जाती दोस्ती, अदा और वकार का मसला बन चुका है। इस पर हाथ डालना बहुत मुश्किल है। कई बार उसका पीछा किया गया है, मगर हर बार कुछ मुसल्ला मुहाफिज उसके आगे पीछे होते हैं। उसने मायूसी से बताया, मुख्तलिफ जराए से जो खबरें मिलती रहती हैं उनसे यही पता चलता है कि वो दोनों गहरे दोस्त हैं। बिल्कुल है। ओब्रायन को मजीद किसी टेढ़े सवाल से रोकने के लिए मैंने पुरजोर अंदाज में उसकी तायद की। स्पेशल टास्क फोर्स का मकामी स्टेशन तुम्हारे दस्तरस से बाहर है, लेकिन मैं वहां मामूर हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि जल्दी डैनी का कोई ना कोई सुराग मिल जाएगा। अव्वल खान पहले से हमारी नजरों में था, अब तुम सामने आए हो। इसकी कमजोरियां तलाश करो। वो भी तुम जैसा एक इंसान है, उसकी भी कुछ उमंगें और आरजुएं होंगी। एक मरतबा उसे हमारे दाम में ले आओ, हम उससे हर बात उगलवा लेंगे। 2 मिलियन का इनाम तुम्हारा होगा। वो किसी चट्टान की तरह सर्द, खुश्क और बेमहर है, और उस पर पिघलता है ना पैसे का हरीस है। जिस मिट्टी से पैदा हुआ है
اس میں مل جانے کو اپنی زندگی کا مشن سمجھتا ہے۔ ایسے مشکل آدمی میں کسی کمزوری کا ملنا محال ہے، اس کے بارے میں نہ سوچنا ہی زیادہ بہتر رہے گا۔ مجھے آم کھانے سے مطلب ہے، پیڑ گننے سے نہیں، اسے فیصلہ کن انداز میں کہا۔ یعنی ہاتھ آ جاتا ہے تو مجھے اول خان سے کوئی غرض نہیں، میں پوری کوشش کروں گا۔ میں نے اس کی بات کاٹ کر پورے خلوص کے ساتھ کہا، اس دوران میں تم ایک اور کام کرو گے۔ اس نے قدر توقف کے بعد کہا، واشنگٹن میں FBI کے ذرائع پورے وثوق سے کہتے ہیں کہ پاکستان کے مختلف شہروں میں STF کے کل 10 مراکز ہیں، ان میں سے 2 اسلام آباد میں ہیں۔ وہ آہستہ آہستہ کھل رہا تھا، اس کی بلکہ FBI کی معلومات حیرت انگیز حد تک درست تھیں۔ وہ سیاسی اور سفارتی مصلحتوں کا کھیل تھا کہ امریکہ نے پاکستان میں اسپیشل ٹاسک فورس کے وجود کے بارے میں ہر سرکاری تردید کو قبول کر لیا تھا۔ اوبرائن کے الفاظ کے مطابق امریکہ حقائق سے پوری طرح باخبر تھا، شاید ان کے پاس ثبوت دستیاب نہیں تھے، یا پھر وہ کوئی چال بازی تھی کہ ہر احتجاج کے موقع پر انہوں نے STF کے بارے میں اپنا دعویٰ منوانے پر اصرار نہیں کیا تھا۔ پاکستان میں سلامتی کے ذمہ دار مطمئن تھے کہ وہ امریکہ جیسی عالمی قوت کی آنکھوں میں دھول چھونک کر STF کے ذریعے چپکے قومی مفادات کے تحفظ کا مشن آگے بڑھا رہے تھے، جبکہ امریکی تجاہل عارفانہ سے کام لیتے ہوئے شاید کسی مناسب وقت کے منتظر تھے۔ ان میں متعین افسروں اور کارکنوں کی تعداد کے بارے میں متضاد اطلاعات ہیں۔ اوبرائن اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، تم ہمیں ان کے محل وقوع اور نفری کے بارے میں اطلاعات فراہم کرو گے۔ یہ کام اندر کے کسی آدمی کے لیے زیادہ مشکل نہیں ہے۔ تم نے جب امریکہ میں میری کتاب کی اشاعت اور اس کی مقبولیت کی بات کی تھی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ میں نے قدرے بے جان آواز میں کہا، تم اس فورس سے واقف نہیں ہو۔ اس میں داخلے کے 10 راستے ہیں، لیکن نکاس کا صرف ایک ہی راستہ ہے جو موت کے اندھی وادی میں نکلتا ہے۔ میں یہ کام نہیں کر سکوں گا۔ تیسری دنیا کے ایک چھوٹے سے ملک میں کوئی ایجنسی ایسی بھیانک نہیں ہو سکتی۔ تم پہل کر کے دوسروں کے لیے مثال قائم کرو گے، پھر دیکھنا کہ دولت اور شہرت کے بھوکے کتنے باغی مغربی ملکوں میں فرار ہو کر پناہ لیتے ہیں۔ STF کی شہرت اور دہشت کے خاتمے کے لیے میں ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہوں۔ ہمارے پروگرام کے لیے اس فورس کی تباہی ناگزیر ہو گئی ہے۔ مجھے تمہارے مقاصد سے کوئی غرض نہیں، لیکن میں اس کے لیے قربانی کا بکرا نہیں بنوں گا۔ انہیں میری غداری کی بھنک بھی مل گئی تو میرا کہیں نام و نشان تک نہیں ملے گا۔ مجھ سے انکار کی صورت میں بھی تمہارا انجام کچھ ایسا ہی ہوگا۔ اس نے مکارانہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، وہ انجام زیادہ ذلت آمیز اور بھیانک ہوگا۔ یہ زیادتی ہے۔ میں نے احتجاج کیا، یعنی کہ تلاش پر ہمارا سمجھوتا ہو چکا ہے، اب تم دوسری شرائط لگاتے جا رہے ہو۔ مجھ پر اس طرح دباؤ مت ڈالو۔ ابھی تک تم اپنی فورس کے یک طرفہ دباؤ میں تھے، اب تمہاری ڈوری میرے ہاتھ میں بھی ہے۔ میری ہر بات مانو ورنہ برے انجام کے لیے تیار رہو۔ اس نے اپنے ہاتھ میں موجود میرے ریوالور کی نال میرے چہرے کی طرف اٹھاتے ہوئے کہا، بہتر یہی ہوگا کہ تم گولی چلا دو۔ میں نے دل کڑا کر کے کہا، شاید میں نے یہاں آ کر سنگین غلطی کی ہے جس کا خمیازہ مجھ ہی کو بھگتنا ہوگا۔ اس نے ہنس کر میرا ریوالور اپنی گود میں ڈال دیا اور بولا، اب تمہارے لیے مجھ کو کچھ نہیں کرنا ہوگا۔ تمہاری ہر سزا اور جزا تمہاری فورس کے سر ہوگی۔ تمہاری الجھی باتیں میری سمجھ سے باہر ہیں۔ میں نے تشویش سے کہا، تم انکار کرو اور چلے جاؤ۔ میرا دفتر ایک پریس ریلیز جاری کر دے گا کہ کرنل جمال دستی نامی کوئی شخص گرین کارڈ کے عوض STF کے بارے میں معلومات فراہم کرنے کی پیشکش لے کر آیا تھا۔ امریکہ کو اس فرضی فورس کے بارے میں پاکستانی حکومت کی یقین دہانیوں پر پورا اعتماد ہے، اس لیے کرنل جمال دستی کو کسی افسر سے ملاقات کا بغیر لوٹا دیا گیا۔ میں نے بے اختیار دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تم اتنے مکار اور بے رحم ثابت ہوگے۔ اب سمجھ میں آیا کہ لوگ تمہارے چنگل میں کس طرح پھنستے ہیں۔ امریکہ کی آزاد معاشرت، فطری تہذیب اور خوشحالی کی شہرت نے تیسری دنیا کے ملکوں میں ہمیں ایک سہانے خواب کا روپ دیا ہوا ہے۔ اس سے پرغرور لہجہ میں کہا، تم ایک بے نام و نشان فورس کے کوئی گمنام افسر ہو، لیکن تمہیں حیرت ہوگی کہ تمہارے ملک کے بڑے بڑے سیاسی اور آسودہ خاندانوں کے بڑے اور نوجوان امریکی ویزا کے لیے دن رات ہمارے آگے گڑگڑاتے رہتے ہیں۔ وہاں کی شہریت ملے یا نہ ملے، وہ خوابوں کی اس سرزمین کو ایک بار ضرور دیکھنا چاہتے ہیں۔ ان میں سے کئی ایک ایسے ہیں جو اپنی اس خواہش کی ہر قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور میں ان سے سودا کر لیتا ہوں۔ میرے ذہن میں جان کے کہے ہوئے فکرے گونج اٹھے۔ پچھلی بربادیوں کے بعد اوبرائن نے بڑی محنت سے پاکستان میں اپنا نیا نیٹ ورک تیار کیا تھا، اور امریکی پاکستان سے اس کی روانگی کے متحمل نہیں ہو سکتے تھے۔ وہی ایک نقطہ تھا جس پر کھٹو مل کو راستے سے ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ پھر کھٹو مل کے ساتھ ساتھ محض 3 منٹ کی قلیل سی مدت میں 4 امریکی جہنم واصل ہو گئے۔ تم نے مجھے ہر طرف سے گھیر لیا ہے۔ میں نے اپنی بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے ہتھیار ڈال دیے۔ میں تمہارے مطالبات پورے کرنے کی کوشش کروں گا، اس کے لیے تمہیں 3 دن کی مہلت دے رہا ہوں۔ یہ گنتی نہیں ہو بھی، مجھے اتنا نہ پیسو کہ میں پلٹ کر جواب دینے پر مجبور ہو جاؤں۔ میں نے اس کا تاغمانہ فکرہ کاٹ کر احتجاج کیا، مجھ پر وقت کی پابندی مت لگاؤ۔ اپنی کھال بچا کر میں جلد از جلد تمہارا کام کرنے کی کوشش کروں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔
اس کے ہونٹوں پر ایک آسودہ سے مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے نرمی سے کہا، شاید اپنے 4 آدمیوں کے قتل نے مجھے جذباتی کر دیا ہے، ورنہ میں لوگوں سے دوستانہ انداز میں سودے بازی کرتا ہوں۔ تم پر وقت کی کوئی قید نہیں ہوگی، دیر ہوئی تو تم مجھے رپورٹ ضرور دیتے رہو گے۔ خدا کا شکر اور تمہارا شکریہ کہ تم نے فوراً ہی اپنی غلطی کا احساس کر لیا۔ میں نے سر کو ہلکا سا خم دیتے ہوئے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ وہ ہنس پڑا۔ اتنی اجلت نہ دکھاؤ، میری مزید کوئی شرط نہیں ہے، اب ہم کچھ باتیں کریں گے۔ وہ اٹھ کر ٹہلتا ہوا ایک کیبنٹ کی طرف بڑا، پھر پلٹ کر مجھ سے پوچھا، دن میں کیا لیتے ہو؟ اس وقت تو جو مل جائے وہی چلے گا۔ میں نے کیبنٹ کے شیشے کے پیچھے سجی ہوئی بوتلوں پر سرسری نگاہ ڈال کر کہا، تم نے میرے اعصاب ہلا کر رکھ دیے ہیں۔ جن واڈکا یا اسکاچ؟ اس نے پھر سوال کیا۔ یہاں ہر ڈرنک دستیاب ہے، ذرا اسٹرانگ لارج اسکاچ پانی کے ساتھ۔ ایک طویل وقفے کے بعد میں نے اس روز مطالبہ کر ہی دیا۔ غزالہ کی خوشنودی کے لیے میں نے ایک مدت سے ویرا کی دعوتوں کو بھی نظر انداز کیا ہوا تھا، مگر اوبرائن کو اپنی بیوسی کا بھرپور تاثر دینے کے لیے وہ مطالبہ ضروری تھا۔ اوبرائن اپنے لیے کوئی سفید شراب لایا تھا۔ میرے گلاس کا رنگ طلائی ہو رہا تھا۔ وہ میرے قریب آیا تو اس کے گلاس سے آنے والی بو نے بتا دیا کہ وہ دن میں جن پینے کا شوقین تھا۔ تمہاری کامیابی کے نام، اوبرائن نے جان تجویز کیا۔ میں نے پہلا گھونٹ لیا تو ہونٹوں سے میدے تک ایک سلگتی ہوئی تلخ لکیر سی تیرتی چلی گئی اور میری آنکھوں میں نمی سے امڑ آئی۔ میری فرمائش پر اوبرائن نے میرے گلاس میں پانی کی بہت کم مقدار استعمال کی تھی۔ دوسری بات یہ تھی کہ میں نے ایک طویل عرصے کے بعد الخبائث کو ہاتھ بلکہ منہ لگایا تھا۔ میری نگاہوں میں تیرنے والی نمی اوبرائن کے نظروں سے پوشیدہ نہیں رہ سکی۔ وہ ہنس کر بولا، یہ تمہاری فرمائش کے مطابق ہے، چاہو تو برف یا ٹھنڈا پانی ڈال دو۔ میں نے رومال سے آنکھیں خشک کرتے ہوئے اس کے دوسرے مشورے پر عمل کیا اور دوبارہ اس کے پاس آ بیٹھا۔ اس نے اپنی جیب سے میرا ریوالور نکال کر میرے حوالے کر دیا۔ آئندہ تم اسلحہ لے کر نہیں آؤ گے، یہ میری پیشہ ورانہ مجبوری ہے۔ اسلحہ ہر وقت ساتھ رہتا ہے، بہرحال آئندہ تمہاری طرف آنا ہوا تو ہتھیار کاڑی ہی میں چھوڑ دوں گا۔ میں نے اوبرائن کی اجازت سے سگریٹ سلگا لی تو اس نے پوچھا، جان ایڈی اور ان کے 2 کمانڈوز کے بارے میں تمہاری فورس کا کیا رد عمل ہے؟ کچھ بھی نہیں، میں نے فوراً جواب دیا۔ فورس اس معاملے سے باہر ہے، یہ خالص پولیس کیس ہے۔ ان کی طرف سے پوری روداد اخبارات میں آ چکی ہے، پھر بھی تمہاری فورس کا کوئی نہ کوئی موقف تو ہوگا۔ اوبی نے اصرار کیا، وہ اوپر والوں کی باتیں ہیں، میری سطح پر فورسز ہر مقامی قضیے سے الگ تھلگ رہتی ہے۔ میں نے اسے کوئی راہ دیے بغیر جواب دیا، اگر یہ پولیس کیس تھا اور ایس ٹی ایف اس سے بالکل الگ تھلگ تھی تو تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ کھٹو مل نے ڈینی کے گھر پر حملے کے سلسلے میں ساری ذمہ داری میرے اوپر ڈالی ہے؟ وہ مجھ سے پہلی ہی ملاقات میں ہر سوال کا جواب حاصل کرنے کا تہیہ کیے بیٹھا تھا اور نپے تلے انداز میں اپنی جرا کا سلسلہ آگے بڑھا رہا تھا۔ اس بار میں نے گلاس سے ایک بڑا گھونٹ لیا اور پر اعتماد انداز میں ہنس کر پوچھا، تمہارا قیاس کیا ہے؟ کیا میں نے غلط بیانی کی تھی؟ رفتہ رفتہ ہر بات کھل کر سامنے آ جائے گی۔ اس وقت دونوں باتیں متضاد معلوم ہو رہی ہیں۔ مجھے شبہ ہے کہ ایس ٹی ایف اس قصے میں ملوث نہیں تھی، بالکل نہیں تھی۔ کھٹو مل کے اس اعتراف کا تعلق ڈینی کی اور تمہاری ذات سے تھا۔ میں نے وضاحت پیش کی، تم جانتے ہو کہ چند وجوہ کی بنا پر ڈینی ایس ٹی ایف کے لیے ایک اہم اور حساس فائل ہے۔ پھر تمہاری یعنی ایک بڑے ملک کے سفارتی مشن کے مشتبہ سرگرمیاں سامنے آئی تھی۔ یہ دونوں معاملے پولیس کے اختیار سے باہر تھے۔ مان لیا کہ یہ معاملے پولیس کے دائرہ کار سے باہر تھے۔ اسے میری بات کاٹ کر کہا، میں نے اپنی معلومات سے آئی بی یا ایف آئی اے کو آگاہ کرنا چاہیے تھا۔ ان کے لیے اسپیشل ٹاسک فورس کا سرے سے وجود ہی نہیں ہے۔ میں ان تفصیلات سے لا علم ہوں، میں نے اقرار کیا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اطلاعات ان میں سے کسی وفاقی ادارے کے ذریعے ایس ٹی ایف تک پہنچی ہوں۔ وفاقی ادارے اپنی آئینی اور قانونی حدود کے قیدی ہیں، فورس بالکل آزاد ہے۔ اوبرائن نے برا سا منہ بنایا اور تلخی سے کہا، پاکستان میں آئین اور قانون کو صرف اپوزیشن کو کچلنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ہر با اختیار شخص کے ہاتھوں میں یہ دونوں دستاویزات کھلونا بنی ہوئی ہیں، وہ جب چاہیں کسی کو بھی مار سکتے ہیں۔ یہی دیکھ لو کہ وردی والوں نے بے دریغ ہمارے 4 آدمی مار دیے اور آزادی سے دندناتے پھر رہے۔ ہمیں بہلایا جا رہا ہے کہ تحقیقاتی کمیشن بنا دیا گیا ہے۔ ان کو 4 آدمیوں کی لاشوں سے بڑے کون سے ثبوت کی تلاش ہے؟ میں نے دل میں اطمینان کا سانس لیا کہ اس کا آخری تیکھا سوال بھی گزر گیا تھا اور وہ جذبات کی روح میں بہہ رہا تھا۔ میرے پاس اس کی ہاں میں ہاں ملانے کے سوا کچھ چارہ کار نہیں تھا۔ وہ گلاس خالی ہونے تک پاکستان اور پاکستانیوں کے خلاف اپنے دل کا غبار نکالتا رہا۔ اس کے دماغ میں جو زہر بھرا ہوا تھا اس کا کوئی علاج نہیں تھا۔ میں یہ جانتا تھا کہ اس کے کوسنے پیٹنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ میں بہت تحمل سے اس کی ہرزہ سرائی سنتا رہا اور اس کی ہم نوائی کرتا رہا۔ اوبرائن ڈیسنٹ میری توقعات کے برعکس ایک خطرناک آدمی ثابت ہوا تھا۔ اس کے پاس زیادہ وقت گزارنا مصلحت کے خلاف تھا۔ میں موقع پاتے ہی دوبارہ اٹھ گیا۔ بہت اجلت میں ہوں، وہ اپنے رسٹ واچ پر نگاہ ڈالتے ہوئے بولا،
मेरी अगली मुलाकात का वक्त होने वाला है। मैं तुम्हें मजीद नहीं रोकूंगा, मगर यह ख्याल रखना कि मुझे तुम्हारे किसी मुस्बत पैगाम का शिद्दत से इंतजार रहेगा। मैंने उसे पुरतबाक मुसाफा किया और उसने हाथ मिलाकर अपनी दहलीज ही से मुझे रुखसत करके दरवाज़ा बंद कर दिया। इससे गुलू खुलासी होने पर मैंने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया कि उसकी तमाम तर चालाकी और मकारी के बावजूद मैं उसके सामने अपना बहरूप कायम रखने में कामयाब रहा था। इस मामले में मेरी किसी जहानत से ज्यादा उसकी बाखबरी काम आई थी। चीफ सेक्रेटरी की सदारत में होने वाली खुफिया ब्रीफिंग के हवाले से उसने मेरा नाम न सुना हुआ होता तो शायद आसानी से मुझे कर्नल जमाल दस्ती कभी तस्लीम न करता। 8वें फ्लोर की वो राहदारी बिल्कुल वीरान पड़ी हुई थी। लिफ्ट के दरवाजे पर रोशन इशारे से जाहिर हो रहा था कि लिफ्ट नीचे से ऊपर आ रही थी। मैंने उसे रोकने के लिए बटन दबा दिया। बेआवाज लिफ्ट मेरे सामने आकर रुकी। दरवाजा खुला और मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने बेखबरी में मेरे सर पर लठते मारा हो। लिफ्ट में नादरा मौजूद थी। पिछले चंद महीनों में वो काफी बदल चुकी थी। उसकी जाज़बियत में कमी आ चुकी थी। होंठों पर मुस्कुराहट नापैद थी। मैं अपने बौखलाहट के बावजूद उससे निगाहें चार होते ही शनासाई के इजहार में मुस्कुराया, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। उसकी आंखों में मेरे लिए मुकम्मल अजनबियत रची हुई थी। वो लिफ्ट से निकली और मेरी तरफ ध्यान दिए बगैर ओब्रायन के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। नादरा से वो गैर मुतवक्का सामना मेरे लिए सनसनीखेज था। वो अपने शौहर और बेटे की तरफ से परेशान होने के बावजूद अमरीकियों से मुतनफ्फर थी। मेरी तलाश के बारे में उनके दबाव से निकलने के लिए उसने मेरा ही सहारा लिया था और इनसे पीछा छुड़ाने में कामयाब हो गई थी। इस पस मंजर में उसका अचानक ओब्रायन की तरफ आना मानी खेज था। मेरे जहन में खतरे की घंटियां बजने लगी। खाली लिफ्ट मेरे सामने मौजूद थी। नादरा पलटे बगैर ओबी के फ्लैट की डोरबेल बजाकर जवाब के इंतजार में खड़ी हुई थी। मेरे लिए फ्लोर पर मजीद रुकने का जवाब नहीं था। ओब्रायन नादरा के लिए दरवाजा खोलकर बाहर झांक लेता तो मुझे मौजूद पाकर यही समझता कि मैं उसके खिलाफ किसी किस्म की जासूसी करने की कोशिश कर रहा था। मैं पल भर में लिफ्ट में दाखिल हुआ और दरवाजा बंद होने से पहले ही ग्राउंड फ्लोर का बटन दबा दिया। बरकरफ्तार लिफ्ट नीचे चली और मेरा दिल लम्हा भर के लिए उछल पड़ा। 8वीं मंजिल से नीचे तक के इस मुख्तसर से सफर में मुझे ख्याल आया कि नादरा कराची के हालात से हरासां होकर एक मुद्दत पहले सक्खर मुंतकिल हो चुकी थी, जहां उसकी बहन अपने शौहर के साथ रहती थी। उसने अपना सोसाइटी वाला मकान जू का तू छोड़ दिया था, जो अमेरिका जाने से पहले मेरे तसर्रुफ में रहा था। अमेरिका से वापसी के बाद इन दिनों भी मैं उसी मकान की ककबी कमरे में पनाह गुज़ीर था। नादरा का क्लिफ्टन वाला आरास्ता फ्लैट हमने किराए पर लिया हुआ था। वही फ्लैट नादरा से मेरे तारुफ का सबब बना था। इस पर बालम और जानी के गिरोह के नाकाम हमले के बाद हमने वहां की रहाइश तर्क कर दी थी। किराए की मद में नादरा को अदा की हुई पेशगी रकम उसके वाजिबात से कहीं ज्यादा थी, इसलिए मैंने नादरा से राब्ता करने की जरूरत महसूस नहीं की थी।